नूह हमारे रसूल के गुलाम। यानी अगर एक लम्हे के लिए तसव्वुर लें कि कोई वज़ी व अरीज बड़ी सी जगह और उस जगह में ये 1,23,999 अंबिया साबिक़ीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम तशरीफ फरमा हो, मेरा रसूल मिंबर पर जाए और मिंबर पर जाकर इन अंबिया से पूछे, ऐ अंबिया जरा ये बताओ तुम्हारा मेरा ताल्लुक है, तुम्हारा मेरा रिश्ता क्या है? अजीजों क्या जवाब मिलेगा? आदम आगे बढ़ कहेंगे या रसूल अल्लाह आप मेरे मौला, शीस कहेंगे आप मेरे मौला, अनुष कहेंगे आप मेरे मौला, कैनान कहेंगे आप मेरे मौला, मीनाइल कहेंगे आप मेरे मौला, यरत कहेंगे आप मेरे मौला, उखरुक कहेंगे आप मेरे मौला, मुतशलक कहेंगे आप मेरे मौला, लम कहेंगे आप मेरे मौला, नू कहेंगे आप मेरे मौला, साम कहेंगे आप मेरे मौला, अरफख्शस कहेंगे आप मेरे मौला, शले कहेंगे आप मेरे मौला, आबिर कहेंगे आप मेरे मौला, फालिक कहेंगे आप मेरे मौला, अबू कहेंगे आप मेरे मौला, साम कहेंगे आप मेरे मौला, तारुख कहेंगे आप मेरे मौला, इब्राहिम कहेंगे आप मेरे मौला, कैतान कहेंगे आप मेरे मौला, नाबुद कहेंगे आप मेरे मौला, यशुब कहेंगे आप मेरे मौला, यारू कहेंगे आप मेरे मौला, हमीसा कहेंगे आप मेरे मौला, उदक कहेंगे आप मेरे मौला, उद कहेंगे आप मेरे मौला, अदनम कहेंगे आप मेरे मौला, नजर कहेंगे आप मेरे मौला, मालिक कहेंगे आप मेरे मौला, फहर कहेंगे आप मेरे मौला, गालिब कहेंगे आप मेरे मौला, नुमई कहेंगे आप मेरे मौला, कुसई कहेंगे आप मेरे मौला, अबे मनाफ कहेंगे आप मेरे मौला, फारिस कहेंगे आप मेरे मौला, ज़ारे तम्र कहेंगे आप मेरे मौला, हसरून कहेंगे आप मेरे मौला, नासून कहेंगे आप मेरे मौला, सलमून कहेंगे आप मेरे मौला, उजिया कहेंगे आप मेरे मौला, उसकिया कहेंगे आप मेरे मौला, यूसिया कहेंगे आप मेरे मौला, यकूनिया कहेंगे आप मेरे मौला, मनस्सी कहेंगे आप मेरे मौला, अल यकीन कहेंगे आप मेरे मौला, यूसुफ कहेंगे आप मेरे मौला, शुएब कहेंगे आप मेरे मौला, जकरिया कहेंगे आप मेरे मौला, यहया कहेंगे आप मेरे मौला, इस्माइल कहेंगे आप मेरे मौला, याकूब कहेंगे आप मेरे मौला, ईसा कहेंगे आप मेरे मौला, मूसा कहेंगे आप मेरे मौला। सब नबी रसूल से हाथ जोड़कर कहेंगे या रसूल अल्लाह आप मेरे मौला, आप मेरे मौला, आप मौला, आप मेरे मौला। अब जब तसव्वुर करो कि जब सब नबी इकरार कर लें आप मेरे मौला, आप मेरे मौला, अब अगर रसूल किसी के हाथों को बुलंद के कह दे ऐ अंबिया मन कुल मौला, जी मरला है दिख रहा है। अजीज़ान मुहतरम, मसला क्या है? देखिए, ये जो अली की मौलाइयत नहीं माना जाता और मैं जो इसरार कर रहा हूं, बयान कर रहा हूं कि रिसालत की फजीलतों को समझें, इसलिए हमारी नशिस्तों में, हमारे मजलिसों में रसूल की फजीलतें बयान करना जरूरी है। क्यों जरूरी है? इसलिए कि मसला यही है कि अगर रसूल समझ में आ जाते तो अली समझ में आते। मसला ये है, अगर रसूल समझ में आ जाते। देखिए, रसूल को जमाना नहीं समझा, अब अपनी तरफ से बात नहीं करा, बड़ा बच्चों इस गुफ्तगू पर मुअर्रिख है अहमद इब्न हज़लान, हमारे मसलक के नहीं, हवाला में दिखा सकता हूं। रसूल को नहीं समझा, हम अपनी नशिस्तों में समझाते यही हैं कि रसूल को समझ लो, अली भी समझ जाएंगे, अहले बैत भी समझ में आ जाएंगे। भाई हमसे ये एक बात अजीब कही जाती है, वज़नन बात दरमियान आ गई तो अर्ज कर दूं, जहन में आ गई कि ये फिक़े जाफरिया से ताल्लुक रखने वाले जब नारा लगाते हैं, अली का नारा लगाते हैं, जब नारा लगाते हैं, हैदरी नारा लगाते हैं, ये नारा नहीं लगाते, बहुत कम लगाते हैं। ये नारे तकबीर अल्लाहु अकबर ना लगाते हैं, बहुत कम लगाते हैं। ये कसरत से अली का नारा लगाते हैं,
آج میں اس کا سبب بتاتے ہوئے رسالت کی گفتگو کو آگے بڑھاؤں کہ نعرہ تو لگاتے ہیں تکبیر کا بھی، ہم توحید کا بھی نعرہ ہم لگاتے ہیں، رسالت کا بھی. صرف یہ بتا دوں کہ ہم کثرت سے علی کا نعرہ کیوں لگاتے ہیں. دیکھیے اذان محترم، 3 جملوں میں بتا کر بات کو رسالت تک لے جاؤں. 3 جملوں میں ہر نعرے کے جو اصول ہیں. غزوہ بدر میں، غزوہ خندق میں، غزوہ خیبر میں کون سے نعرے لگے؟ ہم اعتراف کر رہے ہیں، اعلان کر رہے ہیں کہ ان غزوات میں نعرے لگے. نعرے تکبیر، اللہ اکبر لگے. نعرے کیوں لگے؟ دیکھیے اصول نعروں کا یہ ہے کہ مقابلے میں غزوہ بدر، احد، خندق، خیبر مقابلے مشرک تھے تو نعرہ تکبیر لگا. اور نعرہ رسالت جب مسلمہ کذاب سے جنگ ہوئی تو آپ دیکھیں نعرہ تکبیر کم لگے. وہ جھوٹی رسالت کا دعویٰ کر رہا تھا مسلمہ کذاب، تو نعرہ تکبیر کم لگے، نعرہ رسالت زیادہ لگے. معلوم ہوا نعروں کے لگن کا اصول یہ ہے کہ اگر مقابلے میں مشرک ہو تو نعرہ تکبیر لگاؤ، اگر مقابلے میں کافر ہو تو نعرہ رسالت لگاؤ، اور اگر مقابلے میں منافق ہو تو نعرہ حیدری لگاؤ. دیکھیے ہم نے مسئلہ کیا ہے، ہم نے رسول کو نہیں جانا ہے، ہم نے رسالت کو نہیں پہچانا. میں عرض کر رہا تھا گفتگو احمد ابن حسلان، ہمارا مورخ نہیں، لکھتا کیا ہے، پہلے رسول کو پہچانو، علی سمجھ میں آ جائیں گے، اہل بیت بھی سمجھ میں آ جائیں گے. لکھتے ہیں احمد ابن حسلان کہ حج کے موقع بڑی توجہ ان جگہوں پر، میری طرف سے کوئی جملہ نہیں ہے یہ، کہ حج کے موقع پر امام مالک تشریف لے اور اس وقت بادشاہ منصور روانقی بھی حج کے موقع پر گیا. دونوں میں ملاقات ہو گئی. منصور توانقی نے ایک مسئلہ پوچھا امام مالک سے. اب دیکھیں مسئلہ بھی کیا پوچھا. منصور وقت کا بادشاہ امام مالک سے مسئلہ پوچھتا ہے. امام مالک مسئلہ دیکھیں کیا مسئلہ پوچھا. امام مالک میں چاہتا ہوں اپنے گناہوں کی توبہ کروں، میں چاہتا ہوں اپنے گناہوں کا استغفار اللہ سے کروں. دیکھیں مسئلہ کیا پوچھا، عجیب مرحلہ فکر ہے. امام مالک میں چاہتا ہوں اپنے گناہوں کی توبہ کروں، اللہ سے استغفار کروں اپنے گناہوں کا. منصور کہتے ہیں امام مالک ذرا مجھے یہ بتاؤ، گناہوں کا استغفار کرنے کے لیے میں اپنا رخ خانہ کعبہ کی طرف کروں یا روضہ رسول کی طرف؟ ارے مقام رسالت کو زمانہ نہیں سمجھا، دعا کرنی ہے اللہ سے. اور وقت کا اچھا مسئلہ پوچھ رہا ہے، رخ کروں میں اللہ کے بیت کی طرف، بیت اللہ کی طرف یا روضہ رسول کی طرف؟ اب دیکھیں امام مالک نے مسئلے کا جواب دیا، میری طرف سے نہیں. احمد ابن حسلان کہتے ہیں برجستہ امام مالک نے جواب دیا، برجستہ منصور گناہوں سے توبہ کرنی ہے. دیکھیے کتنا جواب دیا. منصور بیت اللہ کی طرف رخ نہ کرو، روضہ رسول کی طرف رخ کرو. مسئلہ کتنا عجیب بتایا، روضہ رسول کی طرف. وقت کا بادشاہ تھا، بگڑ گیا. وقت کا بادشاہ تھا. اب میں سمجھتا ہوں شاید صرف یا اللہ مدد کا قائل تھا اس لیے بگڑا، بگڑ گیا. کہنے لگا امام مالک اگر تم دلیل نہیں دو گے تو تمہیں سزا دی جائے گی. اب امام مالک نے جو قرآن کی آیت پڑھی وہ سماعتوں کے لیے ان منزلوں پر ہدیہ کر رہا ہوں. امام مالک نے قرآن سے آیت پڑھ کر دلیل دی، ایک ایک لفظ پڑھ بچوں. امام مالک نے کہا سنو، سورہ نساء 4 سورہ قرآن مجید کا، وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ
امام مالک نے کہا اللہ نے فرمایا